کہ तबक़ाती इब्न साद में ये जो रिवायत मौजूद है इसकी किसी किस्म की कोई भी सनद जिक्र नहीं की। दूसरे नंबर पर ये जो रिवायत जो तारीख़ तबरी में मौजूद है तो रिवायत ही मजहूल है, और जो मजहूल रिवायत हो वो भी हमारे नज़दीक काबिल कबूल नहीं। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहले सुन्नत व जमात के अकीदे के मुताबिक मातम और जंजीर जनी करना ये हरगिज़ जायज़ नहीं, और इस बात को हम कुरान से भी साबित कर सकते हैं, सिहा सित्ता से भी साबित कर सकते हैं, यहाँ तक कि हमारे मुखालिफीन की जो मोतबर कुतब हैं कि जिनको वो उसूल अरबा के नाम के साथ मौसूम करते हैं, हम अपने इस नज़रिए को, हम अपने इस अकीदे को मुखालिफीन की कुतब से भी साबित कर सकते हैं। लेकिन किसी वजह से हम इस मौजू को डिस्कस नहीं करते। लेकिन इसके बावजूद हमारे मुखालिफीन में से बाज़ ऐसे लोग हैं कि जिनको फ़िरका वारियत का कीड़ा इतना ज़्यादा तंग करता है कि वो अपने अकीदे को हमारी कुतब से साबित करने की नाकाम कोशिश करते हुए नज़र आते हैं, और दावा ये करते हैं कि मातम और जंजीर जनी करना हमारे जो मुखालिफिन यानी कि अहले सुन्नत व जमात की कुतब से साबित है। तो आज की इस वीडियो में हमारे जो मुखालिफिन हैं वो हमारी कुतब से जो दलाइल पेश करते हैं उनको देखा जाएगा, उन पर तहकीक की जाएगी, और ये देखा जाएगा कि वो जो दलाइल पेश कर रहे हैं उनमें कितना वजन है। तो गौर के साथ आपने सारी वीडियो को सुनना है। तो हमारे जो मुखालिफिन वो अपने अकीदे की इस बात के लिए अमूमन तीन कुतब उसका हवाला पेश करते हुए नजर आते हैं। पहले नंबर पर वो हवाला पेश करते हैं तबक़ाते इब्न साद का, दूसरे नंबर पर तारीख़ तबरी का, और तीसरे नंबर पर मदारिजुन नबुवा जो कि सीरत के मौजू पर बहुत ही मशहूर किताब है कि जिसको शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने लिखा। तो इन तीन कुतब का वो हवाला पेश करते हुए नजर आते हैं। तो दावा ये करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा उहद से वापस मदीना में आते हैं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के घरों के पास से गुजरते हैं, तो अंसार की जो उनसी औरतें होती हैं वो अपने मकतूलों पर मातम कर रही होती हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनको देखते हैं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अफसोस कि मेरे चचा हजरत हमजा पर मातम करने वालियां नहीं हैं। तो ये इस दावे को साबित करते हैं हमारी तीन कुतब से। तो सबसे पहले जो तबक़ाते इब्न साद और तारीख़ तबरी उसमें से जो हवाला कोट करते हैं मैं आपके सामने पढ़ूंगा, और बाद में देखेंगे कि ये जो हवाला दे रहे हैं उससे उनका जो अकीदा वो साबित हो रहा है या नहीं। तो तबक़ाते इब्न साद और तारीख़ तबरी इसमें जो रिवायत मौजूद है कि जिसको हमारे मुखालिफिन हमारे खिलाफ पेश करते हैं, दोनों का मतन एक ही है। तो इस वजह से तारीख़ तबरी में जो रिवायत मज़कूर है मैं उसको पढ़ूंगा, और पढ़ने के बाद जो उनसे देखेंगे कि उनका अकीदा साबित हो रहा है या नहीं। तो तवज्जो के साथ रिवायत के जो उनसे अल्फाज है उसको आपने सुनना है। तारीख़ तबरी में लिखा है कि बनु सलमा के बाद बूढ़ों से रिवायत है, बनु सलमा के बाद बूढ़ों से रिवायत है। किन बूढ़ों से रिवायत है इनके नाम जिक्र नहीं किए, कि अंसार के घरों में से बनु अब्दुल अशल और बनु जफर के घर के पास से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे। आपने उनके मकतूलों पर रोने और नोहा करने की आवाजें सुनी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने रोकर फरमाया लेकिन हमजा पर रोने वालियां नहीं है। जब हजरत साद बिन मुआज और हजरत उसैद बिन उदैर बनु अब्दुल अशल के घर लौटे तो उन्होंने औरतों को हुक्म दिया कि वो तैयार होकर जाएं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा पर रोएं। दोस्तों, मैंने आपको जो रिवायत है वो मैंने पढ़ के सुना दी। यही जो सी रिवायत तबक़ाते इब्न साद में भी मौजूद है और तारीख़ तबरी में भी मौजूद है। अब सबसे पहली जो गौर तलब बात वो ये है कि तबक़ाते इब्न साद में ये जो रिवायत मौजूद है इसकी किसी किस्म की कोई भी सनद जिक्र नहीं की, और जो बगैर सनद की जो रिवायत हो वो अहले सुन्नत व जमात के नज़दीक हरगिज़ काबिल कबूल और काबिल हुज्जत नहीं होती। दूसरे नंबर पर ये जो रिवायत जो तारीख़ तबरी में मौजूद है इसमें इब्तिदा में लिखा हुआ है कि बनु सलमा के बाज़ बूढ़ों से रिवायत है। अब सवाल पैदा होता है कि वो बाज़ बूढ़े कौन से थे, ये तो रिवायत ही मजहूल है, और जो मजहूल रिवायत हो वो भी हमारे नज़दीक काबिल कबूल नहीं होती। नंबर पर जो बात और तलब है वो ये है कि दोनों जो सी रिवायात हैं उनमें रोने का जिक्र है, यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अंसार के घर हैं उनके पास से गुजरे तो अंसार की जो उनकी औरतें थी वो रो रही थी।
تو یہاں پر تو یہ ذکر ہی نہیں ہے کہ وہ ماتم اور زنجیر زنی کر رہی تھی، جبکہ ہمارے جو مخالفین ہیں ان کا دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے ماتم اور زنجیر زنی کو ثابت کرنا ہے، جبکہ یہ جو ان سی دو روایات ہیں اگرچہ بے سند ہے اور طریق تبلیغ کی روایت اس میں مجہول راوی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے جو مخالفین ہیں ان کا ماتم اور زنجیر زنی کرنے والا جو عقیدہ ہے وہ ہرگز ثابت نہیں ہو رہا۔ غور طلب بات وہ یہ ہے کہ یہ والی روایت اگر ہم اس کو صحیح تسلیم بھی کر لیں تو اس کا ہم جواب یہ دیں گے کہ یہ اس وقت کی روایات ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوحہ کرنے سے منع نہیں کیا تھا، اور بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نوحہ کرنے سے منع کر دیا تھا۔ اب اس بات پر کیا دلیل ہے؟ یہ سنن ابن ماجہ، اس کا شمار سیاہ ستہ میں ہوتا ہے، اس میں روایت نمبر ہے 1591، ٹھیک ہے، یہ بہت ہی غور طلب روایت ہے۔ یہاں پر جو روایت جو ضعیف سند کے ساتھ مجہول راویوں کے ساتھ جو موجود ہے وہی جو سی روایت یہاں پر بھی موجود ہے، لیکن معاملہ کچھ اور ہے، اور اس روایت سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بعد جو نوحہ ہے اس کو حرام کر دیا تھا، اس کو منع کر دیا تھا۔ تو جو روایت ہے آپ نے اس کو غور کے ساتھ سننا ہے۔ روایت ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو عبد الاشل کی خواتین کے پاس سے گزرے جو جنگ احد کے شہداء پر رو رہی تھی۔ یہاں پر یہ دیکھیں صرف رونے کے الفاظ ہیں، نوحہ کرنے یا ماتم کرنے کے الفاظ نہیں ہیں، تو رو رہی تھی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لیکن حمزہ پر رونے والیاں نہیں ہیں۔ پھر انصار کی خواتین آتی ہیں اور حضرت حمزہ پر رونے لگی۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے، آپ نے فرمایا ان پر افسوس ہے کہ یہ ابھی تک واپس نہیں گئیں، ان سے کہو کہ واپس چلی جائیں اور آج کے بعد مرنے والوں پر گریہ نہ کریں، یعنی کہ نوحہ وغیرہ یا اونچی آواز سے یہ نہ روئیں۔ تو دوستوں میں نے آپ کو جو سنن ابن ماجہ اس کی جو روایت میں نے پڑھ کے سنائی جو کہ صحیح سند کے ساتھ موجود ہے، اس میں صرف رونے کے الفاظ ہیں۔ تو عورتیں جو سی انصار کی عورتیں جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا پر رونے کے لیے جاتی ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب خبر ہوتی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ آج کے بعد تم عورتوں نے کسی بھی میت پر اس طریقے کے ساتھ نہیں رونا۔ تو دوستو یہ تو تھا اہل سنت و جماعت کا عقیدہ، اہل سنت و جماعت کا نظریہ۔ لہذا ہمارے جو مخالفین ہیں وہ ہمارے خلاف جو روایات پیش کرتے ہیں ان سے ہرگز ان کا جو سا عقیدہ ہے وہ ثابت نہیں ہوتا۔ طبقات ابن سعد کی جو سی روایت جس کو وہ ہماری طرف بطور دلیل ہم پر پیش کرتے ہیں وہ ہے ہی بے سند، یعنی کہ اس کی سند ہی نہیں ہے۔ تاریخ تبری میں کی جو روایت جو پیش کرتے ہیں اس میں مجہول راوی ہیں، اور جو مجہول راویوں کی جو روایت ہے وہ ہمارے نزدیک ہرگز قابل قبول نہیں۔ اس کے علاوہ دونوں جو ان سی روایات ہیں ان سے ماتم اور زنجیر زنی کرنا یہ ہرگز جائز، ہرگز ثابت نہیں ہوتا۔ تیسرے نمبر پر میں نے سنن ابن ماجہ اس میں سے جو روایت آپ کے سامنے پڑھ کے سنائی اس سے تو یہ ثابت ہو رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے اس فعل پر ناراضگی کا اظہار فرمایا اور یہ حکم ارشاد فرما دیا کہ آگے سے آپ نے یہ والا جو سا کام نہیں کرنا۔ تو یہی جو سی روایت جو کہ اس میں سنن ابن ماجہ میں موجود تھی، یہی جو سی روایت یہ مستدرک للحاکم اس میں موجود ہے، اور جو امام حاکم ہے آخر میں لکھتے ہیں کہ یہ جو سی روایت ہے یہ امام بخاری اور امام مسلم ان کی شرط کے مطابق یہ صحیح ہے۔